सनद मांगने में आपको यकीनन और वसूख से कहता हूँ कि इनके पास कोई मुफ्ती की डिग्री और सनद भी मौजूद नहीं होगी। और दूसरी बात यह है कि परवाज तो दोनों की है इस एक फिजा में, करगस का जहाँ और है, शाही का जहाँ और। अल्फाज व मानी में तफावत नहीं, लेकिन मुल्ला की अदा और है, मुजाहिद की अदा और। मुफ्ती अब्दुल कवी किसी भी पाकिस्तान के मदहब पसंद तबके, किसी भी आलम दीन के, किसी भी उलमा के, किसी भी तलबा के नुमाइंदा, किसी भी मदरसे के, किसी भी वफाक के नुमाइंदा आलम तस्वुर ही नहीं किए जाते। तो बुनियादी तौर के ऊपर ना मुफ्ती अब्दुल कवी साहब इस्लाम पसंदों के नुमाइंदा हैं और ना ये जो रहीम शाह साहब हैं ये पाकिस्तान की इज्जतदार खवातीन की नुमाइंदा। ये बात भी मैं बरमला तौर पर कहना चाहता हूँ, लेकिन एक बात के ऊपर उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उन्होंने मुनाफिकत का जो गलाफ था, लिबादा उड़ा हुआ था, मुफ्ती साहब ने उसको बेनकाब किया है। और हम ये समझते हैं कि ये थप्पड़ के अहल नहीं थे, इनको तो जूतियाँ भी पड़नी चाहिए थी। और मैं ये समझता हूँ कि जानबूझ के एक आलम दीन की प्री प्लान, आपने नोट किया होगा कि वो जितनी भी रिकॉर्डिंग है वो प्री प्लान है, पहले से हो रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये उलमा की करैक्टर असैसिनेशन के लिए और उलमा का वकार और मुआशरे में, जैसे आपने कहा कि जिसके नाम का मुफ्ती लगाओ तो नाम आंखें अदब से झुक जाती है। मिंबर के ऊपर बैठा हुआ कोई आलम दीन गुफ्तगू कर रहा हो तो इंसान के जहन में लामहल्ला तौर पे ये बात आती है कि ये मसनद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बैठा हुआ। लेकिन मैं ये बात कहना चाहता हूँ, आप मसनद दावत और इरशाद के अमीन नहीं है, आपने नाम रिसालत पे तमाई की है और आपने पाकिस्तान के उलमा को बदनाम करने की कोई भी, मैं ये समझता हूँ कि मुफ्ती साहब का आप देखें, एक मरतबा उन्होंने वादा किया था मीडिया के ऊपर, आप इस बात के गवाह होंगे कि आज के बाद मेरी किसी औरत के साथ सेल्फी नहीं आएगी। क्या तुम लोगों को तो नेकी का हुक्म देते हो और आपने आप को यानी अपनी जानों को खुद भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो और अक्लमंद भी हो। मैं समझता हूँ कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के इस मौजूदा किरदार से तमाम उलमा के लिए एक लम्हा फिक्रिया है और इससे हमें बहुत सारे लोगों की बातें सुननी पड़ रही हैं। ये तो हम नहीं कह सकते कि यहाँ का सारा मुआशरा कोई दूध से धुला हुआ है, हर बंदे के अंदर खामियां और कोताहियाँ मौजूद हैं, मगर रब कायनात फरमाते हैं कि अपने बातिल आमाल का तुम इज़हार ना करो, वला तुबतिलू आमालकुम। अगर तुमसे कोई गुनाह सरजद हो जाता है तो उसकी तशहीर ना करो। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब या तो अपने नाम के साथ से मुफ्ती हटा लें और आलम दीन का जो टाइटल है उससे भी वो गुरेज करें, उससे भी गुरेज करें। अगर वो मेहराब और मिंबर रसूल के वारिस हैं और दीन पर उनको उबूर भी है, उनके नॉलेज पे किसी को कोई शक नहीं, मगर दूसरी तरफ उनका आए दिन कोई न कोई स्कैंडल आना ये दीनी कुव्वतों के लिए बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। और मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को भी खुद सोचना चाहिए कि उनके इस अमल से दीन को भी नुकसान हो रहा है और दीनी कुव्वतों को के लिए भी ये अमल रुसवाई का बाइस है। और बिलखसूस उस खातून का थप्पड़ मारना, मैं समझता हूँ इससे बड़ी और कोई जिल्लत नहीं हो सकती। मीडिया वालों से भी मैं एक शिकायत करना चाहता हूँ कि ऐसे उलमा, ऐसे मुफ्ती हजरात जो कभी शराब के नशे में दोस्तों, जो कभी औरतों के साथ पकड़े जाएं, आप उनको मीडिया पे लाते क्यों? क्या वो इस्लाम के नुमाइंदा है? हकीकत में तो उनका बाइकआउट उस वक्त शुरू हो जाना चाहिए था जब उनका बीना मलक के साथ प्रोग्राम शुरू हुआ था। तो बीना मलक से लेके कंदील बलोच तक और कंदील बलोच से लेके ये रहीम शाह तक का जो सफ़र है, ये जिल्लत और रुसवाइयों का सफ़र है। और मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला इस तरह की जिल्लत से हर बंदे को बचाए। मुफ्ती साहब अभी भी टटाई के साथ टीवी के ऊपर आ रहे हैं और कभी कोई बात करते हैं कि मैं तबलीग कर रहा है। तबलीग ऐसे होती है, इस तरह की गुफ्तगू के साथ तबलीग होती है। उलमा की तरफ से अभी तक कोई रिस्पांस नहीं आया, क्योंकि आप क्या समझते हैं कि कोई ऐसी कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए उलमा दीन को? क्योंकि देखें ना, ये किसी मसलक से मुंसलिक नहीं है। उनका जो टीवी पे आकर जब बात करते हैं, बेसिकली वो इस्लाम की जो वहाँ पर रहनुमाई कर रहे होते हैं, लेकिन जब इस किस्म के मामला चलते हैं तो किसी तरफ से भी एक हल्का फुल्का रिस्पांस जरूर आता है। लेकिन आपके समझ से कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए उनके? मेरा ख्याल है इस मरतबा तो पाकिस्तान में कोई एक आलम दीन, आप उसका नाम ले दें, जिसने इनको ऑन किया हो। यही बहुत बड़ी इंसान की शिकस्त होती है कि जिस फैमिली से, जिस क्लास से आप अपने आप को कहते हैं मैं बिलोंग करता हूँ, उसका कोई नुमाइंदा बंदा आपके साथ खड़ा होने को तैयार ना हो। और आज भी रागत नईमी साहब और उलमा के बोर्ड ने इस बात के ऊपर गौर होश किया कि इनके पास, अगर तो पहले तो उनका भी यही ख्याल है कि उनके पास कोई डिग्री नहीं है, और अगर है तो उसको कैंसिल भी किया जा सकता है। मौलाना साहब, ये जो बात आपने की है ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन मजम्मत की हद तक बात नहीं चलेगी। मेरा ख्याल है अगर इस किस्म की, देखें जो उनके आखिरी क्लिप आए हैं उसमें देखा जा सकता है कि वो आईने के आगे खड़े हैं और वो खातून को कुछ बातें कर रही हैं और वो साथ साथ कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं।
کیا ایسا ہی عمل اگر کوئی غیر مسلم کرے تو ہم بہت بہت بڑے اجتماعات کر دیں گے, ہم اس کے خلاف یعنی کہ قتل کے فتوے دے سکتے ہیں, لیکن یہ جو مفتی عبدالقوی صاحب ہے, کیا یہ شاعر اسلام کی بھی جو کر رہے ہیں, کیا اس پر کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں ہونی چاہیے؟ یقیناً اس پہ جو صاحب الرائے علماء ہیں, جامعہ اشرفیہ ہے, جامعہ نعیمیہ ہے, اور جامعہ المنتظر ہے, جامعہ سلفیہ ہے, اس کے اکابر علماء یقیناً مجھ سے اور آپ سے زیادہ بہتر اس پہ سوچ رہے ہیں. مفتی عبدالقوی صاحب کا جو حلیہ ہے, یہ بیسیکلی ٹارگٹ تو سارے علماء ہوتے ہیں, اس میں کسی جو فرقے اس کی نہیں آتی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ علماء کا ابھی تک ہلکا پھلکا ان کا جو موقف ضرور سامنے آیا, لیکن کیا کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں ہونی چاہیے ان کے خلاف؟ وہ شاعر اسلام کی بھی اس کے پیچھے دیکھیں جی, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس مکتبہ فکر اور مسلک سے ان کا تعلق ہے, ان کے جتنے اکابرین اور بزرگ ہیں, ظاہر ہے سب سے پہلے ان کا رائٹ ہے کہ اس کے اوپر وہ سٹیٹمنٹس دیں, اور اس کے اوپر جو بھی وہ لائے عمل مذہبی اختیار کر سکتے ہیں کرنا چاہیے. لیکن میں اس بات کی ضرور تائید کروں گا کہ اس بارے میں قانونی چارہ جوئی ہو, یا اس کے لیے جو بھی لائے عمل کہ جس سے ایسے لوگ جو ہیں وہ آئندہ اپنے آپ کو محتاط رکھیں اور اس قسم کی حرکات سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں, یہ ضرور ہونا چاہیے. اگر یہی کام کوئی کافر کرے تو ہم بہت بہت بڑے اجتماع, ریلیاں, اس کی گردن کاٹنے تک کا جو ہم کر لیتے ہیں, لیکن ایک مسلمان شاعر اسلام کی اس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کلپ کے ساتھ وہ قرآن مجید کو بھی پڑھ رہے ہیں, آیات پڑھ رہے ہیں, تو کیا میسیج دیں گے؟ دیکھیں جی, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, قرآن مجید کی آیت موجود ہے, اور میں مفتی صاحب کے لیے پیغام یہی دینا چاہوں گا کہ یہ دنیا فانی ہے, اور اس میں سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے اس طرح کے اوچھے ہتھکنڈے استعمال کرنا یہ اسلام کے منافی تو ہے ہی صحیح, انسانیت اور خود ہر طرح سے قابل مذمت ہے, اور انہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. یہ جو بات آپ نے کی, آپ نے بالکل صحیح پن پوائنٹ نشاندہی کی ہے کہ یہ توہین مذہب اور توہین شاعر اسلام نہیں کہ ایک بندہ داڑھی اور پگڑی اور سر کے اوپر امامہ رکھ کے قرآن کی آیتیں اس طرح ٹوسٹ کرے کہ پاکستان کی جو ایئر ہوسٹیز ہے, میں ان کو اس لیے دیکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حسن کو پسند کرتا ہے. یہ بدبخت آدمی ہے, اس کو یہ جرأت اور اس کو یہ حق کس نے دیا کہ قرآن کی آیتوں کا اس طرح مفہوم کرے ایک عورت کے بارے میں؟ اس نے یہ بکواس کیا اگر تجھے 3 دفعہ طلاق ہو گئی ہے تو اس بیوی کو میرے پاس جن کلپس کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ تینوں کلپس میں نے سنے ہیں. یہ میں کہتا ہوں لغویات کی انتہا ہے, اور قرآن پاک کو خود بدلنا نہیں, قرآن کو بدل دیتے ہیں کلی طور کے اوپر. پاکستان کا چاہے کوئی اہل حدیث ہو, چاہے کوئی دیوبندی ہو, چاہے کوئی بریلوی, میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں, کوئی ایک عالم دین اس کو اون نہیں کرے گا, نہ اس کے ساتھ. یہ پاکستان کے حالات اس طرح ہیں کہ اب ہمیں وینا ملک جیسی عورتیں دین سکھانے کے لیے آپ نے ٹی وی پہ میڈیا لے کے آیا. اب میں کیا کہوں, ڈاکٹر احمد لیاقت صاحب عالم آن لائن چلاتے ہیں, اس طرح کے لوگ اگر پروگرام کرتے ہیں دین کے تو آپ خود حساب لگا لیں کہ پی ٹی آئی علماء ونگ کے یہ صدر ہیں. یہ تو عمران خان صاحب کی مردم شناسی کے اوپر بھی ایک سوالیہ نشان. اچھا, کیا آج یہ بات سمجھی جا سکتی ہے کہ کوئی علماء کچھ ایسا سوچ رہے ہیں ان کے خلاف کوئی قانونی چارہ جوئی کرنے کے لیے؟ میں یہ کہتا ہوں ہم ان کو مانتے ہی نہیں, وہ ہمارے طبقہ فکر سے یا ہماری کلاس سے تعلق رکھتے ہیں. فرق تو پڑتا ہے نا, اس سے علماء پہ ہی فرق پڑتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے جو اکابرین ہیں اس بارے میں ضرور فیصلہ کریں گے, اور ہم انہی کے نمائندہ ہیں, اور ہم اپنی طرف سے یہ بات کہتے ہیں کہ کم از کم پاکستان کے اندر جو اہل حدیث مکتبہ فکر ہے اس کے وفاق کی طرف سے, ہماری طرف سے تو یہ زیرو بھی نہیں ہے. اور اگر ان کی وفاق المدارس کسی دیگر بریلوی یا دیوبندیوں کے ادارے کی طرف سندیں ہیں تو ان سے بھی ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ ان کی سندوں کو فی الفور معطل کیا.